आइए सुनते हैं हकीकत पर मबनी एक जिनजाती के इश्क की कहानी। मेरा नाम सरफराज अहमद है। मैं नॉर्थ नाजिमाबाद कराची का रिहायशी हूँ। ये मेरी कहानी है जो कि हकीकत पर मबनी है। ये उन दिनों की बात है जब मेरी उम्र तकरीबन 12 या 13 साल की होगी। हम लोग मॉडल कॉलोनी में रहते थे और मैं मलीर कैंट के एक गवर्नमेंट स्कूल में 8वीं क्लास का तालिब इल्म था। चूँकि मेरे वालिद साहब रेलवे के महकमे से वाबस्ता थे, इसलिए उनको पास मिलता था और हम बच्चे लोकल ट्रेन के ज़रिए स्कूल जाते थे और गर्मियों की छुट्टी में ज़्यादातर तेज़गाम के ज़रिए पंजाब घूमने जाते थे। बहरनो एक मरतबा हम लोग यानी पूरी फैमिली के साथ सैर व तफरी के लिए पंजाब जा रहे थे और एसी स्लीपर की पूरी बोगी बुक थी। ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार के साथ भाग रही थी। रात का वक्त था। अम्मी और छोटे बहन भाई सब बेखबर सो रहे थे। मैं ऊपर की बर्थ पर लेटा बच्चों के एक मैगजीन का मुताला कर रहा था कि इससे मेरी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीली हुई कि पूरे 30 साल की उम्र तक इस तब्दीली ने मुझे परेशान रखा और साथ में घर वालों को भी। अचानक मुझे महसूस हुआ कि कोई चुपके चुपके मेरे कान में सरगोशी कर रहा है। वो आवाज़ इतनी मीठी थी, किसी लड़की की आवाज़ थी कि मैं उस आवाज़ के सहर में गुम हो गया, जो कि मैं साफ तौर पर सुन सकता था कि वो कह रही थी कि तुम सिर्फ मेरे हो। और ये लफ्ज़ बार बार दोहराया जा रहा था कि अचानक मेरी अम्मी ने आवाज़ दी और मैं इस शहर से बाहर आ गया। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम अगर नहीं सो रहे तो नीचे आ जाओ और मैं ऊपर जाकर थोड़ी देर आराम कर लूँ। मैं नीचे आ गया और अम्मी ऊपर बर्थ पर जाकर सो गई। मैं खिड़की वाली साइड पर जाकर बैठ गया। थोड़ी देर खामोशी रही, फिर वही तकरार, वही आवाज़। अब मैंने बड़ी मोहब्बत करके आहिस्ता से सवाल किया कि तुम कौन हो और सामने क्यों नहीं आती, कि अचानक एक साया मेरे पास से गुजरकर तेज़ी के साथ आगे निकल गया और बंद दरवाजे में गायब हो गया। फिर दोबारा मेरे कान में आवाज़ आई कि कराची में मुलाकात होगी। फिर मैं भी नींद की आगोश में चला गया। जब हम लोग घूम फिर कर तकरीबन 15 दिन के बाद वापस कराची आ रहे थे तो ट्रेन में फिर उसी आवाज़ ने मुझसे सरगोशी की कि बहुत जल्द मुलाकात होगी, और फिर खामोशी हो गई। फिर हम भाई बहन एक दूसरे से मजाक करते रहे और ये बात भी मेरे जहन से निकल गई। कराची अपने घर पहुंचकर वही रोज़मर्रा की ज़िंदगी शुरू हो गई। कुछ दिनों के बाद स्कूल भी खुल गए और फिर मैं भी हर बात भूलकर पढ़ाई की तरफ लग गया। एक दिन अचानक स्कूल से वापसी पर लोकल ट्रेन में मेरे बिल्कुल बराबर में एक लड़की आकर बैठ गई, जबकि इससे पहले मेरी बहन मेरे पास बैठी थी। मैं घबरा गया और चिल्लाने लगा कि मेरी बहन कहाँ गई। तमाम लोग हैरानी से मुझे देखने लगे। मेरी बहन ने कहा कि क्या हुआ है भाई, मैं यहीं पर तो हूँ। मेरी समझ में कुछ नहीं आया। खैर मैं खामोश हो गया। हम लोग घर आ गए, खाना वगैरह खाकर सो गए। हम लोगों के घर के अंदर ही एक बड़ा बाग बना हुआ था जिसमें इमली, पीपल और आम के बड़े बड़े दरख्त थे और तकरीबन 500 गज पर बाग बना हुआ था, क्योंकि हमारा घर बहुत बड़ा था और हम घर के अफराद भी ज़्यादा थे, यानी 12 बहन भाई और अम्मी अब्बू, कुल 14 अफराद पर मुश्तमिल हमारी फैमिली थी। रात के तकरीबन 2 बजे के करीब मेरी अचानक आंख खुल गई और मुझे लगा कि कोई मेरे बिस्तर पर मौजूद है। मैं घबरा गया और उठने की कोशिश करने लगा, मगर ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरे बदन में जान नहीं है। फिर वही आवाज़ आई, घबराओ नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगी, तुम पीपल के दरख्त के पास आ जाओ। ना जाने मुझे क्या हो गया, मैं ट्रांस की हालत में खामोशी से अपने कमरे से निकलकर पीपल के दरख्त के पास चला गया। हालांकि मैं इतना बाहिम्मत भी नहीं था। मैं अपने पूरे वजूद से कांप रहा था कि अचानक एक खूबसूरत लड़की नमूदार हुई और उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैं ऐसे नॉर्मल हो गया जैसे कोई बात ही ना हो। फिर उसने कहा कि आओ हम लोग ऊपर चलकर बात करते हैं, और देखते ही देखते हम लोग पीपल के दरख्त पर सबसे ऊपर वाली मोटी शाख पर जाकर बैठे हुए थे। मैं इस कदर आरामदेह महसूस कर रहा था जैसे किसी कुर्सी या सोफे पर बैठा हूँ। उसने कहा कि आज से हम लोग दोस्त हैं, तुम्हें बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी कर लूँगी और तुम्हारे घर वालों को पता भी नहीं चलेगा। फिर ना जाने हम कब तक बातें करते रहे। सुबह मैं अपने बिस्तर पर था। फिर तो ये रोज़ का मामूल हो गया। मैं पढ़ाई में और खेल कूद में सबसे आगे आ गया, यहाँ तक कि स्कूल में अपनी जमात का मॉनिटर हो गया। स्कूल के सालाना खेल के मैदान में अव्वल इनाम लेने लगा, हालांकि मैं पढ़ाई और खेल कूद में इतना माहिर भी नहीं था।
बहरहाल मेरे घर वाले खुश थे कि मैं पढ़ाई और खेल कूद में सबसे आगे जा रहा हूँ। वक्त गुजर रहा था, हमारी मुलाकात पीपल के दरख्त पर मुसलसल हो रही थी और घर वालों को भिनक भी नहीं थी। अब मेरा खौफ भी दूर हो गया था। मैं रात का बेचैनी से इंतज़ार करता रहता था। उसने कहा कि सरफराज, मैं तुम्हें ऐसे मुकाम पर ले जाऊंगी कि तुम्हारे घर वाले और पूरे मोहल्ले वाले परेशान हो जाएंगे और तुम सबकी नज़र में हीरो बन जाओगे, क्योंकि तुम मेरी ज़िंदगी हो। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मगर तुम्हें एक वादा करना होगा कि मुझसे कभी अलग नहीं होगे। मैंने उससे वादा कर लिया। अब हम इस तरह मिलते थे कि रात के वक्त पीपल के दरख्त की सबसे ऊपरी शाख पर हमारा ठिकाना होता था। एक तवील मुलाकात के बाद उसने अपना नाम मुझे नाइला बताया। अब मैं और नाइला इस तरह मिलते थे जैसे दो इंसान हों। मैं तो ये बात ही भूल गया कि वो एक जिन जाती थी और ये बहुत खतरनाक खेल था। आग और मिट्टी का खेल था जिससे मेरे घर वाले बेखबर थे। लेकिन मुझे ये एतराफ़ करना पड़ेगा कि मेरी तमाम कामयाबी के पीछे उसी का हाथ था। वक्त बड़ी तेज़ी से गुजर रहा था, यहाँ तक कि मेरी बड़ी बहन की शादी का दिन आ पहुँचा। मैंने उसको बताया कि मेरी बाजी की शादी है, कुछ दिनों के लिए हमें अपनी मुलाकात ख़त्म करनी पड़ेगी। वो मुझसे सख्त नाराज़ हो गई। उसने कहा कि अगर तुमने ये हरकत की तो मैं तुम्हारी बाजी की शादी में रंग में भंग डाल दूंगी, फिर लोग तमाशा देखेंगे। मैं उसकी बात सुनकर खौफजदा हो गया। फिर मैंने उससे माफ़ी मांगी और हमारी मुलाकात वैसे ही जारी रही। रात भर हम लोग सिर्फ मोहब्बत में डूबे रहते, दुनिया जहां की बातें करते, यहाँ तक कि मेरी बाजी की शादी का दिन आ पहुंचा। मैंने उसको बताया कि आज मेरी बाजी की शादी है। उसने कहा कि मैं भी तुम्हारी बाजी की शादी में शिरकत करूंगी। मैंने कहा कि ये नामुमकिन है। उसने कहा कि ये तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। ना जाने क्या हुआ कि मेरी बाजी की शादी में एक वैरायटी प्रोग्राम रखा गया जिसमें उस वक्त बड़े फनकार शिरकत करते थे। हालांकि हमारा घराना बड़ा मजहबी था, ऐसा प्रोग्राम बहुत मायूब समझा जाता था, लेकिन ऐसा हो गया और किसी ने भी एतराज़ नहीं किया, यहाँ तक कि मेरे वालिद साहब ने भी नहीं किया, जबकि वो जुनूनी मजहबी थे। शादी की रात में जो फनकार आए उसमें नाइला भी शामिल थी। जब प्रोग्राम रात को शुरू हुआ और अनाउंसर ने ऐलान किया कि अब नाइला साहिबा अपने फ़न का मुजाहरा करेंगी, तो मैं हैरत से उस मासूम सी लड़की को देखने लगा। उसने आंख के इशारे से मुझे आगे आने के लिए कहा। मैं आगे आकर एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। उसने माइक संभाला और एक मदभरी आवाज़ में गीत गाना शुरू किया। तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। उस आवाज़ में इस कदर सहर था कि तमाम लोग उसकी आवाज़ में गुम हो गए और एक खामोशी छा गई। जब वो खामोश हुई तो पूरा हॉल तालियों से गूंज रहा था। प्रोग्राम के आखिर में नाइला ने माइक संभाला और कहा कि मेरे साथ दुल्हन के भाई सरफराज भी ये गाना आप लोगों को सुनाएंगे। मैं हैरान और परेशान हो गया कि गाना तो दूर की बात, मुझे तो बोलना भी ठीक से नहीं आता। उसने आंख के इशारे से मुझे तसल्ली दी और अपने कांपते हुए वजूद के साथ में स्टेज पर आ गया। म्यूज़िक बजाने वालों ने जब म्यूज़िक शुरू किया तो मुझे लगा कि जैसे मेरी जान ही चली जाएगी। लेकिन पहले नाइला की खूबसूरत आवाज़ उभरी। गीत के बोल थे, अगर मुझे तुम ना मिले तो मैं ये समझूंगी कि ज़िंदगी यूं ही गुजर गई, बसर ना हुई। म्यूज़िक बज रहा था, उसने भी इशारा किया। अब जब मैंने वही बोल गाना शुरू किए तो इस कदर खूबसूरत गाना मैं गा रहा था कि मुझे खुद भी हैरत हो रही थी। प्रोग्राम के आखिर में मेरी भी बहुत तारीफ हुई और मेरी बहन रात देर के बाद अपने घर रुखसत हो गई। वक्त अपनी पूरी रफ्तार के साथ भाग रहा था। वक्त के बेरहम हाथों ने मेरे वालिदैन को भी मुझसे छीन लिया। मैं यूनिवर्सिटी से आला तालीम लेकर फारिग हो चुका था और गवर्नमेंट की नौकरी दिलाने में भी नाइला का बड़ा हाथ था। फिर मेरी कोयटा पोस्टिंग हो गई, जहाँ मुझे खूबसूरत सा घर भी अलॉट हो गया। अब नाइला मेरे साथ ऐसे रहती थी जैसे कि मियाँ बीवी रहते हों। हम दोनों ही बहुत खुश थे, मगर हमारे दरमियान कभी जिस्मानी मिलाप नहीं हुआ था। दुनिया वालों के सामने हम लोग मियाँ बीवी ही थे, लेकिन कुछ ही अरसे के बाद मैं एक बहुत बड़ी उलझन में आ गया। मेरे दफ्तर में एक लड़की पोस्ट होकर आई जिसका नाम मेहरबानो था। वो निहायत खूबसूरत और तमीज़दार, सीरत और सूरत दोनों में ही यकजा। कुछ अरसे में मैंने नोट किया कि वो मुझ में खासी दिलचस्पी ले रही थी और उसकी कोशिश होती थी कि जब तक दफ्तर का टाइम हो वो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे करीब रहे। मैं भी एक इंसान था, गोश्त पोस्ट का बना हुआ, जज्बात तो मेरे भी थे। आहिस्ता आहिस्ता मैं और मेहरबानो करीब आते गए और इस कदर करीब आ गए कि हम दोनों अलग अलग नहीं एक वजूद बन गए। उधर मैं नाइला की तरफ से फिक्रमंद था,
کہ وہ اس بات سے بے خبر ہے یا بے خبری کا اظہار کر رہی ہے، حالانکہ جنزادی ہونے کی وجہ سے وہ ہر بات سے باخبر رہتی تھی۔ ایک رات بہت طوفانی بارش ہو رہی تھی کہ نائلہ بڑے غصے کی حالت میں میرے پاس آئی اور کہا کہ تم کیا سمجھ رہے ہو کہ مجھے کچھ معلوم نہیں؟ اگر تم نے میرے ساتھ بے وفائی کی تو اس کا انجام بہت بھیانک ہوگا۔ میں نے معصوم بن کر کہا کہ کیسی بے وفائی؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ مجھے سب پتا ہے، تم نادان نہیں بنو۔ پھر مجبوری میں مجھے اعتراف کرنا پڑا کہ مہربانو اور میں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ وہ تو غصے سے پاگل ہو گئی، مجھے اپنے ہاتھوں پر لے کر اس طرح گھما رہی تھی جیسے میں کوئی کھلونا تھا۔ پھر اس نے مجھے بیڈ پر پھینک دیا، میرے تو ہوش ٹھکانے آ گئے۔ پھر وہ میرے سامنے آ کر بیٹھی اور کہا کہ کیونکہ میں تم سے پیار کرتی ہوں اس لیے میری ایک بات غور سے سنو۔ پیار کوئی بول نہیں، پیار کوئی آواز نہیں، نور کی بوند ہے، صدیوں سے بہا کرتی ہے۔ پھر وہ خاموش ہو کر خلا میں گھورتی رہی۔ میں ایک شرط پر تم کو اجازت دیتی ہوں کہ مہربانوں سے تم شادی کر سکتے ہو۔ وہ کیا شرط ہے؟ مہربانوں کی کوئی اولاد نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ میں اپنا پیار زیادہ تقسیم نہیں کر سکتی۔ میں نے اس سے وعدہ کر لیا، سوچا کہ جو ہوگا بعد میں دیکھا جائے گا۔ میں نے ان مہربانوں کے گھر والوں کی مرضی سے مہربانوں سے نکاح کیا۔ اب بانو میں اور نائلہ ایک ہی چھت کے نیچے رہتے تھے، لیکن بانو بیچاری اب نائلہ کے ہاتھ میں کٹ پتلی بنی ہوئی تھی۔ جب نائلہ کا دل چاہتا بانو کو نیند کی آغوش میں اس طرح غرق کر دیتی کہ وہ بیچاری 2 دن بے خبر سوتی رہتی، اور جب بیدار ہوتی تو 4 دن نیند سے کوسوں دور رہتی۔ میری بیوی مہر بانو زرخیز عورت تھی کہ فوراً ہی حاملہ ہو گئی۔ بانو سے میرے 2 بچے ہوئے، مگر نائلہ کے بے رحم ہاتھوں سے وہ موت کے منہ میں چلے گئے۔ نائلہ نے مجھے پہلے ہی وارننگ دی ہوئی تھی۔ مہر بانو بہت اداس رہتی تھی، اور جب کبھی میں اس کی دلجوئی کرتا تو نہ جانے کہاں سے نائلہ آ جاتی، اور پھر وہ مہر بانو کو نیند کی آغوش میں لے جاتی۔ اب تو مجھے نائلہ سے خوف آنے لگا تھا۔ ماں باپ اللہ کو پیارے ہو چکے تھے، بہن بھائی پردیس میں تھے، کوئی دوست باپ نہیں تھا، میں کس سے اپنے دل کی بات کرتا؟ اس لیے میں نے فیصلہ کر لیا کہ مجھے کسی عامل سے مل کر جنزادی نائلہ کا کام تمام کرنا چاہیے۔ اس زمانے میں عامل سید دلبر زیدی کی بہت دھوم مچی ہوئی تھی، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں عامل صاحب سے ملوں گا، مگر نہ جانے میرے خیالات کا نائلہ کو کیسے پتہ چل جاتا۔ ایک دن جنزادی نائلہ میرے پاس آئی اور بہت غصے میں تھی۔ اس نے کہا کہ جو تم سوچ رہے ہو نا وہ ممکن نہیں، کوئی بھی عامل دلبر زیدی وغیرہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اگر آئندہ تم نے یہ بات سوچی یا اس پر عمل کرنے کی کوشش کی تو میں مہربانوں کو عبرت کا نشان بنا دوں گی، چونکہ میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، بلکہ محبت نہیں عشق کرتی ہوں، ورنہ تمہاری گردن کاٹ کر لاش درخت پر لٹکا دیتی۔ میں اس قدر خوفزدہ ہو گیا کہ نائلہ کے ہاتھوں اپنی موت کا تصور کر کے مجھے جھرجھری سی آ گئی۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دی اور معافی مانگ لی، اور اب شب و روز ویسے ہی گزرنے لگے، مگر مہربانوں کی اداسی مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ نہ زندہ میں تھی نہ مردہ میں۔ اس کے 2 بچوں کی موت نے اسے بہت افسردہ کر دیا تھا۔ میں نے اس سلسلے میں جنزادی نائلہ سے بات کرنا ضروری سمجھا، اور ایک دن جبکہ نائلہ بہت موڈ میں تھی اور خوش بھی تھی، میں نے اس سے کہا کہ مہربانوں بہت غمزدہ رہتی ہے، تھوڑی سی خوشی اس کو بھی دے دو، اب تم اس کو کم از کم ایک اولاد کی ہی خوشی دینے دو۔ یہ سن کر جنزادی کا موڈ آف ہو گیا۔ اس نے کہا کہ یہ کیا کم ہے کہ میں نے مہربانوں کو تمہاری زندگی میں رہنے دیا، اور اگر تم اس نیت سے اس کے پاس گئے کہ تم اس سے ہم بستری کرو گے تو میں کوئی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاؤں گی۔ پھر میں خاموش ہو گیا، لیکن میں مہربانوں کو خوش دیکھنا چاہتا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے نائلہ سے شکوہ کیا۔ اس نے کہا کہ تم مہربانوں کو سیر و تفریح کے لیے لے جا سکتے ہو، مگر تفریح کی حد تک تم اس کو سمندر کے کنارے لے جاؤ یا کسی ہوٹل وغیرہ میں کھانا کھلاؤ، مگر رات کو اس سے دور رہو یا میں دور کر دوں گی۔ میں خود کو اتنا بے بس محسوس کر رہا تھا جیسے کہ میں کوئی کمزور شکار ہوں اور شکاری کے جال میں پھنس چکا تھا، اور اب مجھے مہربانوں کی بڑی فکر تھی۔ ان تمام باتوں میں اس بیچاری کا تو کوئی دخل عمل نہیں تھا، بیکار میں ہی وہ ایک باوفا بیوی ہونے کے باوجود مجھ سے دور تھی۔ پھر میں نے سوچا کہ میں قرآن پاک سے مدد لیتا ہوں اور اللہ کے حضور اپنی فریاد کرتا ہوں۔ اس نیت سے میں اٹھا، وضو کیا، چاروں طرف کا جائزہ لیا۔ پورے گھر میں خاموشی تھی، جنزادی بھی نظر نہیں آ رہی تھی، اور مہربانوں اپنے کمرے میں بے خبر سو رہی تھی۔ رات کافی گزر چکی تھی۔ میں نے سب سے پہلے 2 رکعت نماز ادا کی۔
مجھے ایسا محسوس ہوا کہ نماز کے درمیان کوئی بہت سختی کے ساتھ میرے کندھے پر آ کر بیٹھ گیا ہے۔ نماز ادھوری ہی رہی، کیونکہ نہ میں رکوع میں جا سکتا تھا نہ ہی سجدہ کر سکتا تھا۔ جب میں نماز چھوڑ کر کرسی پر بیٹھ گیا تو پھر سکون ملا۔ میں جب قرآن اٹھانے کے لیے اٹھا تو بند کمرے میں ہوا کا ایک ایسا شدید سر جھونکا آیا کہ مئی کے مہینے میں تھر تھر کانپنے لگا۔ میں دوبارہ اپنی جگہ پر آ گیا۔ اچانک جن ذاتی میرے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی اور کہا کہ یہ سب احمقانہ حرکت بند کرو۔ تم کیا سمجھتے ہو مجھے تمہارے حالات کا پتہ نہیں ہوتا؟ میں بہت خوفزدہ ہو گیا اور خاموش رہا۔ میرا آفس وہ واحد جگہ تھی جہاں میں سکون سے سوچ سکتا تھا۔ مہربانوں کی طبیعت خراب تھی، اس لیے میں نے اس سے کہا کہ کچھ دنوں کے لیے تم اپنی امی کے گھر چلی جاؤ اور وہاں پر آرام کر لو، کیونکہ یہاں پر تم بے آرام رہتی ہو اور میرے دفتر کے بعد میں تم کو ٹائم دے پاتا ہوں۔ اس نے کہا کہ نہ جانے مجھے کیا ہو گیا ہے، مجھے نیند بہت آتی ہے اور نہ مجھے آپ کی خبر ہوتی ہے نہ کسی اور بات کی، نہ جانے ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ میں نے کہا کہ کمزوری اور تھکاوٹ کی وجہ سے یہ تمہارا حال ہے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤ گی، میں ڈاکٹر سے ٹائم لیتا ہوں تمہارے لیے۔ وہ خاموش ہو گئی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس عرصے میں جنزادی نائلہ پھر میرے پاس آئی۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے اور بہت تکلیف ہوتی ہے جب تم مہربانوں سے ہم کلام ہوتے ہو۔ میں اپنی محبت تقسیم نہیں کر سکتی ہوں، میں نے تمہیں پہلے بھی یہ بات بتائی تھی۔ دیکھو نائلہ، میں ایک انسان ہوں اور تم جن ذاتی، تم ہی بتاؤ میں مہربانوں کے بغیر کیسے رہ سکتا ہوں؟ میرے بھی کچھ تقاضے ہیں، وہ تمہارے ساتھ نہیں ہو سکتے، اور میں کوئی فرشتہ بھی نہیں ہوں۔ میں نے اس کو سمجھانے کی ہر طرح سے کوشش کی۔ اس نے بڑے معنی خیز انداز سے میری طرف دیکھا اور مسکراتے ہوئے بولی، کیوں نہیں؟ کیا یہ اچھا نہ ہو کہ میں تم کو اس بات سے محروم ہی کر دیتی ہوں کہ تمہیں کسی عورت کی پھر ضرورت ہی نہ رہے؟ میں اس کا مطلب اچھی طرح سمجھ گیا تھا، مگر میں نے معصوم بن کر پوچھا، تمہارا کیا مطلب ہے؟ میں کچھ سمجھ نہیں پایا۔ وہ مسکرانے لگی اور کوئی جواب نہیں دیا۔ کہا کہ اس موضوع پر پھر بات ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ غائب ہو گئی۔ میں عجیب الجھن کا شکار ہو گیا۔ وقت بڑی بے رحمی کے ساتھ گزر رہا تھا۔ مہربانوں روز بروز مجھ سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ اس کو یہ شک تھا کہ میں کسی اور عورت کے چکر میں ہوں، اور اس کے دل میں یہ وہم پڑ گیا تھا کہ شاید میں اس کو نیند کی گولی دیتا ہوں، اس لیے وہ سوتی رہتی ہے۔ دوسری طرف جنزادی نائلہ میرے لیے سہان روح بنی ہوئی تھی۔ میں ایسے بھنور میں پھنس چکا تھا کہ اس بھنور سے نکلنا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ جنزادی کبھی کبھی اس قدر جذباتی ہو جاتی کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ میری بھی جان لے لے گی، لیکن شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا یا اللہ میری مدد کر رہا تھا۔ ایک دن میں مارکیٹ سے گزر رہا تھا کہ میں نے ایک آیت الکرسی کا فریم خرید لیا اور اپنے گھر کے بیرونی دروازے پر اس فریم کو لٹکا دیا۔ میرے ذہن میں کوئی بھی بات نہیں تھی، بس اللہ پاک کا کلام تھا۔ خوبصورت فریم تھا، لیکن جنزادی نائلہ کے لیے وہ ایسا تالا لگ چکا تھا جس کو کھولنا اس کے لیے بہت ناممکن ہو چکا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ اب جنزادی کو میرے پاس آنے میں تھوڑی دشواری ہو رہی ہے، اور اس بات کا جنزادی نے بھی گلہ کیا کہ مجھے نہیں معلوم، لیکن اب میں تمہارے پاس آنے سے خود بخود گھبرانے لگی ہوں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ ویسے ہی جنوں کا پورا کنبہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے کہ میں تم کو چھوڑ دوں۔ خاص طور پر میرے دادا کا بہت اصرار ہے کہ تم ایک انسان کی محبت میں گرفتار ہو جو ہمارے کنبے کو بالکل بھی پسند نہیں۔ پھر میں نے دوسری ترکیب یہ کی کہ میں نے چاروں کل گھر کے چاروں طرف باقاعدہ پرنٹ کروا کر لگا دیے۔ ایک ماہ گزر گیا، جنزادی میرے پاس نہیں آئی، یہاں تک کہ مجھے یقین ہو گیا کہ اب جنزادی نہیں آئے گی۔ اس لیے میں اپنی بیوی مہربانوں کے قریب ہونا شروع ہو گیا اور اس کو اپنے اعتماد میں لے کر ہم دونوں نے اپنے ازدواجی رشتے کو پھر سے استوار کیا۔ میری بیوی بہت خوش ہوئی اور کافی حد تک مطمئن ہو گئی، لیکن ایک رات کافی گزرنے کے بعد تقریباً صبح ہونے کے قریب تھی کہ جنزادی نائلہ میرے پاس میرے بیڈ روم میں آ گئی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی اور اس کی رنگت بھی کافی بدلی ہوئی تھی۔ حالانکہ وہ جب میرے پاس آتی تھی تو وہ بہت خوبصورت اور گوری تھی، مگر آج وہ کالی اور چہرے سے اداس تھی۔ اس کے چہرے کی جھریاں بھی دکھائی دے رہی تھیں۔ اس نے کہا کہ آج میری تم سے آخری ملاقات ہے، میرے خاندان والے بہت ناراض ہیں، تم نے ہر طرف اللہ کا کلام میرے لیے آگ کا دریا بنا کر لگا دیا ہے۔ اللہ کے کلام کی وجہ سے میں جلنے لگتی ہوں، میرے بدن میں آگ لگ جاتی ہے، لیکن تم میری محبت تھے اور میں تم کو ہمیشہ یاد رکھوں گی۔ جاتے وقت میں تم کو ایک بات بتا دوں کہ آج میں اپنے دادا سے اجازت لے کر آئی تھی کہ میں تمہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گی۔ انہوں نے میرے گرد حفاظتی حصار کھینچا، اسی وجہ سے میں تمہارے گھر کے اندر آ سکی ہوں۔ میں نظریں نیچے کیے ہوئے اس کی بات سن رہا تھا۔ کیا تم آخری مرتبہ میری طرف پیار سے نہیں دیکھو گے؟
मैं वादा करती हूँ कि मैं तुम्हारी जिंदगी से जा रही हूँ, हमेशा हमेशा के लिए। मैंने नजरें उठाकर उसकी तरफ देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं ऐसे कांप रहा था कि जैसे सख्त सर्दी हो और मैं बेलिबास सर्दी की शिद्दत में खड़ा हूँ। मेरे सामने एक निहायत भयानक शक्ल की बुढ़िया खड़ी थी, जिसके बड़े बड़े दांत बाहर निकले हुए थे और काला भयानक चेहरा मेरे सामने था। फिर मैं अपने हवास खो बैठा और बेहोश हो गया। जब मैं अपने होश में आया तो मैं अपने बेडरूम में मेहरबानों के साथ था और वो जिनजादी अब वहाँ मौजूद नहीं थी। फिर जिनजादी नाइला कभी लौटकर वापस नहीं आई और मैं और मेहरबानों एक पुरसकून जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे 2 बच्चे भी हो चुके हैं, जिनकी तालीम और तरबियत में हम लोग मसरूफ़ रहते हैं। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद कभी कभी मुझे महसूस होता है कि जैसे जिनजादी नाइला कहीं ना कहीं मेरे आसपास मंडलाती है, कभी साए की शक्ल में, कभी मेहरबानों के अंदाज में। लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र है कि अब वो बात नहीं रही। आज इस बात को काफ़ी अरसा हो गया है। मेरा बेटा अमेरिका में एक बड़ी फर्म में मुलाजिम है, मेरी बेटी जर्मनी में अपने मियाँ के साथ खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजार रही है। मैंने मेहरबानों को तमाम सच्चाई से आगाह कर दिया था। अब हम दोनों उम्र के इस हिस्से में हैं जहां मौत पूरी ताकत के साथ हम लोगों का ताकुब कर रही है। और मेहरबानों जब मूड में होती है तो कहती है, देखो कहीं नाइला तो नहीं आ गई। फिर हम दोनों हंस पड़ते हैं।